बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। उम्मीद है आप लोग तमाम ठीक होंगी और आपने अपना टॉपिक जो मैंने आपको क्वेश्चंस करवाए थे उसको आपने अच्छी तरह पढ़ा भी होगा, भी किया होगा। आज का हमारा टॉपिक, आज हम नया टॉपिक स्टार्ट करते हैं, उसका नाम है इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की इब्तदाई मुश्किलात। नेक्स्ट चैप्टर है हमारा। उसमें हमने देखना है, इसका इंट्रोडक्शन में आपको देती हूँ सेकेंड ईयर के। इसमें आपने बताना है कि पाकिस्तान अल्लाह ताला के हुक्म और फजलो करम से 14 अगस्त 1947 को मार्ज वजूद में आ गया, मगर कांग्रेस ने कभी भी पाकिस्तान को दिल से तस्लीम ना किया, बल्कि हमेशा इसके खिलाफ साजिशें करती रही। और उसकी एक मिसाल हमारे सामने है कि रेड क्लिफ अवार्ड ने नाइंसाफियां की और लॉर्ड माउंटबेटन जो था उसने कांग्रेसी रहनुमाओं को ये कहकर राजी कर लिया कि हम एक ऐसा और कटा फटा और टूटा फूटा पाकिस्तान देंगे, कमजोर पाकिस्तान बनाएंगे, जो कि बहुत जल्द आपके साथ हिंदुस्तान के साथ आकर मिल जाएगा, ये हिंदुस्तान में जम हो जाएगा, जिसकी यकीन दहानी अंग्रेज ने उनको करवा दी हुई थी। मगर पाकिस्तान मुश्किल हालात में कायद मोहम्मद अली जिन्ना की क़यादत में मार्ज वजूद में भी आया, कायम भी रहा और अपनी आज़ादी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए भरपूर अज़्म भी किया और उन हालात का बहुत अच्छी तरह बहादुरी से मुकाबला किया और उन मसाइल पर काबू भी पाया। उसके बाद कौम ने अपने मिसाली जज्बे, मेहनत और दयानत के साथ जो था उसको तमाम मसाइल जो थे पाकिस्तान ने फेस किए उन पर काबू पा लिया। अब हिंदू अक्सरियत के जो सूबे थे हिंदुस्तान से, जहाँ पर हिंदू अक्सरियत में थे और मुसलमान अक़लियत में थे, वहाँ से जो मुसलमान पाकिस्तान में हिजरत कर आते हैं उनको बहुत सारी मुश्किलात और मुसीबतों का सामना करना पड़ता है और जो उन पर गुजरी वो बहुत दर्दनाक दास्तानें थी जो कि रकम हुई बाद में। और मगर ये तमाम के तमाम मुश्किलात मुसलमानों ने सब्र इस्तकामत, पाकिस्तानियों ने सब्र इस्तकामत और कुर्बानियों के साथ लाजवाल मिसालें देकर के कायम की और पाकिस्तान में आए और पाकिस्तान को अल्लाह मियां ने कायम रखा और ता क़यामत रखेगा इंशाअल्लाह। अब हम आते हैं कि इसमें हमने देखे, हम अब इन मसाइल का हम जिक्र करेंगे जिसका सामना इस कौम को पाकिस्तान बनने के बाद हमें करना पड़ा, पाकिस्तान के वजूद में आने के बाद। सबसे पहले जो चीज़ हम इसमें डिस्कस करेंगे वो होगा हमारा रेड क्लिफ अवार्ड। नंबर 1 में होगा रेड क्लिफ अवार्ड की नाइंसाफियां। अब रेड क्लिफ अवार्ड के बारे में जैसे हमने 3 जून 1947 के मंसूबे में भी थोड़ा सा मैंने आपको इसका ब्रीफ बताया था कि रेड क्लिफ जो था 3 जून मंसूबे के 1947 के मंसूबे के तहत जैसे कि तय पाया था कि जो तमाम इलाके वो जो हिंदू अक्सरियत के इलाके हिंदुस्तान को दे दिए जाएंगे, मुसलमान अक्सरियत के इलाके मुसलमानों को दे दिए जाएंगे, मगर कुछ ऐसे इलाके थे कि जहाँ पर जैसे कि पंजाब और बंगाल था, उन इलाकों को या उन सूबों को मुस्लिम और गैर मुस्लिम सूबों में डिवाइड करना था आबादी के तनासुब से। अब उस आबादी के तनासुब से जो इलाके होंगे वो आबादी जिनकी ज्यादा मुसलमान होगी वो पाकिस्तान में आएंगे और जो जिनमें हिंदू आबादी ज्यादा होगी वो हिंदुस्तान में जाएंगे। अब इसका फैसला कैसे करना था, इसके लिए एक हदबंदी कमीशन बनाया हुकूमत बरतानिया ने। उसका जो हेड था या उसको जो सरबराह था वो था सर रेड क्लिफ, ये एक अंग्रेज वकील था, उसको ये इन्होंने अपॉइंटमेंट दी और उस कमीशन ने 1 साल से कमीशन ये कहलाता था। उसका मकसद क्या था कि इस कमीशन को तमाम दोनों जमातों ने, कांग्रेस ने, मुस्लिम लीग ने, आप कह सकते हैं कि अच्छे दिल से इसे तस्लीम किया और उस पर इत्तफाक राय कर लिया गया। अब ये सर रेड क्लिफ जो था इसको ये जिम्मेदारी सौंपी गई कि आपने अब ये डिवाइड करने हैं दोनों इलाके, बंगाल और पंजाब को। अभी जो रेड क्लिफ जो अवार्ड था, ये जो कमीशन था, इस पर जो थी लॉर्ड माउंटबेटन का बहुत दबाव था और बहुत ज़ेर असर था उसका। जैसे कि लॉर्ड माउंटबेटन जो था वो बहुत हिंदू नवाजी में बहुत वो मशहूर था और लॉर्ड माउंटबेटन को ही हिंदुओं ने सबसे पहला अपना गवर्नर जनरल भी बनाया, जैसे कि हमने अपने कायद आज़म को बनाया, उन्होंने लॉर्ड माउंटबेटन को ही बनाया। इन तमाम साजिशों के आप कह सकते हैं कि समर्क में उसे बना दिया गया। अब इसमें मुस्लिम अक्सरियत के, अब रेड क्लिफ अवार्ड ने यह किया कि मुस्लिम अक्सरियत के जो माने हुए इलाके जहाँ पर ज़ाहिरन मुसलमान अक्सरियत में थे उन इलाकों को भी उसने हिंदुस्तान में दे दिया और एक साजिश के तहत हिंदुस्तान के हवाले कर दिया, जिसकी बिना पर यहाँ पर आबादी के मुताबिक जो नक्शे तय पाए गए थे, आबादी के मुताबिक जहाँ जहाँ पर मुसलमान अक्सरियत में होंगे, जहाँ पर मुसलमान अक़लियत में होंगे, जैसे नक्शा तय पाया था उसके बिल्कुल ये गलत और नाइंसाफी कर दी गई और उस नक्शे को बिल्कुल तब्दील कर दिया गया। ये जो उसने फैसला किया सर साइड रेड क्लिफ ने। अब हम देखते हैं इस बात का जो सबूत है, जो इस एतराफ़ है, उसके रेड क्लिफ के जो प्राइवेट सेक्रेटरी है उसने भी किया और बहुत सी और दस्तावेजात से भी हमें ये मिलता है कि ये तारीखी हकीकत है कि ये नाइंसाफ़ी तारीखी तौर पर की गई और उन्होंने खुद अंग्रेज ने इसको एक्सेप्ट किया
اور اس وجہ سے ایسے وہ بہت سے جو علاقے تھے، اہم علاقے تھے جو، اور تمام کے تمام جغرافی طور پر پاکستان سے ملتے تھے، تاریخی طور پر، ثقافتی طور پر ان علاقوں کو زبردستی ہندوستان میں شامل کر دیا گیا یا پاکستان کو محروم کر دیا گیا۔ اس میں سے اب ہم مثال دیں گے کہ اٹس ویری امپورٹنٹ کہ وہ نمبر 1 ہے ہمارا ضلع گرداسپور۔ ضلع گرداسپور کی 3 تحصیلیں، نمبر 1 گرداسپور، نمبر 2 پٹھان کوٹ، نمبر 3 بٹالہ۔ اس کے علاوہ ضلع فیروز پور جو تھا اس کی ایک تحصیل تھی زیرہ، ضلع فیروز پور کی تحصیل زیرہ، وہ بھی مسلمان اکثریت کی تھی اس کو، اور اس کے علاوہ بھی اور بہت سے علاقے جو تھے وہ ہندوستان کو سونپ دیے اس نے، ریڈ کلف نے یا اس کمیشن نے۔ اب گرداسپور کے جو علاقوں کو ہندوستان میں شامل کرنے کا مقصد کیا تھا کہ ہندوستان کی رسائی یا ہندوستان کا تمام جو علاقہ ہے، ریاست جموں کشمیر جو تھی وہ ہندوستان کو دے دی جائے، کیونکہ اس کا راستہ، زمینی راستہ جموں کشمیر تک جانے کا ضلع گرداسپور ہی تھا، جس وجہ سے پورا کا پورا ضلع ہی ہندوؤں کو دے دیا گیا، ہندوستان کو دے دیا گیا۔ اب ریڈ کلف کے ایوارڈ کے جو تمام کے تمام ناانصافی سے مسلمانوں کو ان کے علاقوں سے اور ان کے حقوق سے بھی محروم کر دیا گیا، اور دونوں قوموں کے درمیان مستقل طور پر ایک مخالفت اور ایک جھگڑے کی، ایک کشیدگی کی فضا پیدا کر دی گئی، جو کہ انگریز نے کی، جو کہ کیونکہ مسئلہ کشمیر آج تک بھی ہمارا تقریباً 72 ایئرز گزر چکے، ہمارا مسئلہ کشمیر وہیں کا وہیں ہے، اور جس کے لیے ہم دونوں ممالک ہندوستان پاکستان 3 جنگیں 1948، 1965 اور 1971 کی جنگیں بھی لڑ چکے ہوئے ہیں، صرف اور صرف اس ناانصافی کی بنا پر۔ نمبر 2 ہمارا آتا ہے کہ ہم نے دیکھنا ہے انتظامی مشکلات، مطلب کہ انتظام سنبھالنے کے لیے، کیونکہ جب بھی کوئی نئی چیز نیا ملک ہے، جو کوئی بھی نئی چیز جب آپ کی تشکیل پاتی ہے تو انتظام اور انصرام اس کا سنبھالنا ہوتا ہے۔ تو اس کے لیے پاکستان کو جب نیا ایک ملک ملا تو اس کے اندر نظام و انصرام اس حد تک خراب تھا، کیونکہ جو سرکاری ملازمتوں پر جو افسران جو کہ ملک کا نظم و نسق اور انتظام سنبھالتے ہیں، وہ تمام کے تمام کافی تعداد میں جو لوگ تھے وہ ہندو تھے، وہ ہندوستان چلے گئے، کیونکہ مسلمان جو تھے کم تعداد میں سرکاری ملازمت اور فائز تھے۔ اب ان کے جانے سے کیا ہوگا کہ نمبر 1 ایک تو دفاتر خالی ہو گئے اور آپ کو جو ٹرینڈ لوگ نہیں مل سکے، نمبر 2 دفاتر میں فرنیچر، نمبر 1، نمبر 2 اسٹیشنری، نمبر 3 ٹائپ رائٹرز اور جو آپ کے ضروری سامان ہوتا ہے کام کرنے والا، اس کی انتہائی کمی تھی، جس کی بنا پر جو مسلمان جو تھوڑی تعداد میں جو افسران آئے، جہاں پر انہوں نے آ کر، جن کو ٹریننگ تھی، انہوں نے آ کر بہت محدود وسائل میں آ کر یہاں پر آ کے کھلے آسمان تلے اپنے کام کا آغاز کیا، اور جو سامان کے جو کمی تھی اس کو مختلف طریقوں سے انہوں نے پورا کیا، اور جو ہندوستان جاتے ہوئے جو ہندو افسران جو تھے، انہوں نے اس حد تک اپنی، آپ کہہ سکتے ہیں کہ کم دلی کا اور اس کا مظاہرہ کیا کہ وہ دفتری ریکارڈ بھی تباہ و برباد کر گئے، فرنیچر کو بھی خراب کر گئے، توڑ پھوڑ گئے، جس کی وجہ سے دفاتر میں کام کرنے کے لیے مسلمانوں کو بہت زیادہ پریشانیاں اور مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ اب ہمارا آتا ہے نمبر 3 پہ ہمارا جو پوائنٹ آئے گا وہ ہمارا آئے گا کہ ہمارے جو ہیں مہاجرین کی آمد۔ مہاجرین کون تھے؟ وہ لوگ جو کہ مسلمان اکثریت کے علاقوں سے جن کو زبردستی ہندوستان میں شامل کیا گیا، ان کو پھر وہ لوگ جب پاکستان میں آئے تو ان کو اپنے علاقوں کا، یہ وہ لوگ جہاں پہ ہندو اکثریت میں تھے، مسلمان اکثریت میں تھے، ان علاقوں میں جب ہندوستان سے پاکستان میں آئے، نئے وطن میں آنے کا فیصلہ کیا، تو بہت سے لاکھوں جو لوگ تھے وہ یہاں پر آئے، مگر انہیں راستے میں جو مسلمان بھارت میں رہنا چاہتے تھے یا وہاں پر اپنا گزر بسر کرنا چاہتے تھے، ان کو بھی، اور جو پاکستان آ رہے تھے ان کو بھی ہندوؤں نے اور سکھوں نے مل کر کے ان کو قتل و غارت گری کا نشانہ بنایا، اور جو لوگ وہاں پر رہ رہے تھے ان کو مجبوراً پاکستان کی طرف دھکیل دیا گیا۔ اس دوران یہ جو، کیونکہ دنیا میں تاریخ کی سب سے بڑی یہ ہجرت تھی، اس دوران میں بہت سے لاکھوں افراد جو شہید ہوئی ہو گئے، ان کے گھر بھی لوٹ پٹ گئے، ان کا مال اسباب سب چیز لوٹ پٹ گئی، اور پریشان حال جب وہ آئے پاکستان تو ان مہاجرین کو عارضی کیمپوں میں رکھا گیا، مگر یہاں پر جو آئے ان کو خوراک، رہائش، ادویات اور تمام جو تھی ضروری اشیاء تھی فراہم کی گئی۔ پاکستان نے بہت تیزی سے ان کے لیے منصوبہ بندی کی، یہاں کے لوگوں نے، پاکستانیوں نے اپنے بھائیوں کو خوش آمدید کہا اور ان کے لیے انتظام کیا گیا بہت زیادہ تعداد میں، کیونکہ مسلمان جو جب آئے یہاں پر تو اس کے اندر مسلمانوں کے قتل و غارت گری میں سکھوں کے ساتھ ساتھ بھارتی فوج بذات خود انوالو تھی، تاکہ پاکستان کو کمزور کیا جا سکے اور پاکستان پر معاشی بوجھ ڈالا جا سکے، ٹھیک ہے۔